अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़की अब्बास। नाज़रीन, ईद का दूसरा रोज़ आपको बहुत बहुत मुबारक हो और कुछ बड़ी अहम और लेटेस्ट अपडेट्स हैं जो कि आपके सामने रखनी है। नंबर वन तो ये कि रात गए कप्तान के खिलाड़ी ने मुख्तदर हलकों में खलबली मचा के रख दी है। एक ऐसा बयान दिया है जिसने मुख्तदर हलकों को मुश्किल में डाल दिया है। अब ये बयान क्या था और किसकी जानिब से दिया गया है जिसने तहलका मचा के रख दिया है? नंबर वन तो मैं आपके सामने ये रखूंगा। फिर दूसरे नंबर पर आपको बताना है कि हमजा शहबाज का तख्त छीन लिया गया है। अभी इलेक्शन 17 तारीख को है और फिर 22 तारीख को वोटिंग है, लेकिन उससे पहले ही ऐसा कारी वार किया गया है चौधरी बरादरान की जानिब से कि हमजा शहबाज का तख्त छीन लिया गया है। अब ये मामला क्या है और किस तरह से हमजा शहबाज का जाना ठहर गया है, नंबर टू मैं आपके सामने ये रखूंगा। फिर आपको बताना है कि ये जो इस वक्त एहसन इकबाल साहब की जानिब से एक फैमिली से सॉरी का ट्वीट किया गया कि फैमिली उनसे मिलने के लिए नारोवाल पहुंची और उन्होंने शेयर किया कि वो सॉरी किया उन्होंने, और वो उनकी पिक्चर भी वो साथ में शेयर की। अब नाज़रीन ग्रामी, क्या ये फैमिली खुद वहां पर पहुंची थी? इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। और नाज़रीन, मैंने आपको इस व्लॉग में बताना है कि ये फैमिली किस एजेंसी के प्रेशर पर वहां पर पहुंची है, किस इदारे के प्रेशर के ऊपर ये ईद का रोज अपनी फैमिली में करने की बजाय एहसन इकबाल साहब के पास गई और वहां पर सॉरी किया, और कौन कौन से लोग इसमें मुलव्विस थे और किस तरह की उनको धमकियां दी गई थी जिसके बिना पर वो मजबूर होकर वहां पर गए। तमाम तर डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। मेरी गुजारिश आपसे यह है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले उसी की बात कर लेते हैं कि कप्तान के खिलाड़ी ने किस तरह से मुख्तदर हलकों को मुश्किल में डाला है। अब नाज़रीन, ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी की जानिब से कल एक बयान जारी किया गया। उन्होंने कहा कि ज़िमनी इलेक्शन में अगर नून लीग और इदारों ने किसी किस्म की कोई गड़बड़ की तो मैं खबरदार कर रहा हूं कि पाकिस्तान के हालात श्रीलंका जैसे हो जाएंगे। और उन्होंने कहा कि तमाम इदारों की जिम्मेदारी है कि साफ और शफाफ इंतखाबात होने दें, वरना श्रीलंका जैसे हालात पैदा हो सकते हैं। तमाम इदारों की जिम्मेदारी है। मतलब ये बड़ी उन्होंने संगीन एक निशानदही की है, इंडिकेट किया है। अब नाज़रीन ग्रामी, हालात मैं आपके सामने रख देता हूं। आपको पता होना चाहिए कि श्रीलंका के हालात क्या हैं। इस वक्त श्रीलंका के अंदर सदारती महल में अवाम जो है वो अवाम का राज है। वहां पर पीएम हाउस को आग लगा दी गई है। सदर जो है वो भाग चुका है। इसके साथ साथ फौज की रुकावटें भी अवाम को नहीं रोक पा रही। अब नाज़रीन, 13 जुलाई को सदर इस्तीफा देने जा रहा है। ये वहां पर हालात हैं, खाना जंगी के हालात हैं। तो अब अंदाजा लगा लें इस बयान का, अब इसको इसके साथ रिलेट करें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये क्या मामला है। अब नाज़रीन, दूसरी जानिब आ जाएं, क्योंकि इसी के साथ जुड़ा हुआ मैंने कहा कि चौधरी बरादरान के जानिब से बड़ा जबरदस्त किस्म का धचका दिया गया है इस वक्त हमजा शहबाज को और नून लीग को, क्योंकि चौधरी बरादरान ने जिस तरीके से अब अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट जारी की है। 2 दिन में 2 मुलाकातें हुई चौधरी परवेज लाई और चौधरी शुजात की। कल उन्होंने नमाज ईद भी इकट्ठी अदा की और उसके बाद जो एक बड़ी बहस जारी थी कि उनके अंदर इख्तलाफात हैं, वो तो दम तोड़ गए, क्योंकि उनकी जानिब से इकट्ठी बातचीत की गई और बयान भी जारी किया गया है। उन्होंने मुकम्मल तौर पर यूनिटी का इजहार भी किया है। अब किस तरह से उन्होंने, मैं आपको बताऊं कि चौधरी शुजात की जानिब से अब वाज़ेह कर दिया गया है और मुश्तरका तौर पर बयान दिया है कि 22 जुलाई को वोट बल्ले को देना है और मेरा कैंडिडेट, चौधरी शुजात का बयान है कि मेरा कैंडिडेट कोई और नहीं है बल्कि चौधरी परवेज लाई है। अब जिससे ये वाज़ेह हो गया है कि अब जो नून लीग जिस तरह से फुदक रही थी, हमजा शहबाज साहब के पास जो वोट्स है वो मजीद कम हो गए। वो जिस तरह से जिस तरीके से बड़े तगड़े किस्म के बयानात दे रहे थे और चौधरी बरादरान के हवाले से दराड़ की बातें हो रही थी कि इनके दरमियान जो खलीज पैदा हो चुकी है, ये हो गया वो हो गया, वो खुलकर सामने आ गया। अच्छा, अब नाज़रीन ग्रामी, बात ये है कि चौधरी शुजात की जानिब से वाज़ेह किया गया। उन्होंने कहा कि मुझे सियासत नहीं खानदान बचाना है, क्योंकि उनका खानदान टूट रहा था, बिखर रहा था। उन्होंने वाज़ेह किया, उन्होंने कहा मुझे सियासत नहीं, खानदान बचाना है। जब खानदान बचेगा तो सियासत भी बच जाएगी। तो ये जनाब वाला उनकी पॉलिसी स्टेटमेंट है जिसने वाज़ेह कर दिया है कि क्या होने जा रहा है। अब नाज़रीन ग्रामी, ये तो आपके सामने मैंने रख दिया। दूसरी जानिब आ जाए, नजम सेठी साहब की जानिब से
کچھ تہلکہ خیز انکشافات کیے گئے ہیں۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ تاریخ میں پہلی بار انہوں نے ٹویٹ کیا، تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا اس صورتحال پر اسٹیبلشمنٹ میں سخت ناراضگی پائی جاتی ہے۔ اب جس طریقے سے ایک زو مانی ٹویٹ تھا، مطلب ناراضی کس کے ساتھ پائی جا رہی ہے؟ شہباز حکومت کے ساتھ یا پھر چیف کے ساتھ؟ کس طرح سے مطلب اختلافات کی جو خبریں ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، یہ مطلب میں تو یہ کہوں گا کہ نجم سیٹھی صاحب خود ساختہ سول ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں اور یہ اس طرح کی اندر کی خبریں دیتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان کو اندر کی خبریں دیتا کون ہے؟ اب یہاں پر ہمارے جو آفیشیل ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں ان کو آنا چاہیے، ان کو آفیشیل سٹیٹمنٹ جاری کرنی چاہیے کہ یہ بیسیکلی معاملہ کیا ہے، کیونکہ ناراضی تو یا پھر حمزہ جو شہباز حکومت کے ساتھ ہو سکتی ہے، چیف کے ساتھ ہو سکتی ہے، کس کے ساتھ ہے؟ کیونکہ خان کے ساتھ تو ہو نہیں سکتی، خان تو کھل کر کھڑا ہے سامنے ان کے، ناراض ہے وہ پہلے ہی۔ تو اب کیا بات ہو سکتی ہے؟ اس کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ اپنا بیان جو ہے وہ آفیشیلی اس کے اوپر بیان سامنے آئے، اور یہاں پر جو سول ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں وہ بھی کافی مشکل میں پڑتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اچھا، اب ناظرین گرامی آخر میں نے آپ کو کہا کہ احسن اقبال صاحب کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ فیملی کا سوری، اور انہوں نے فیملی آئی میرے پاس ناروال، انہوں نے ان کی پکچر شیئر کی، ساتھ میں لکھا کہ انہوں نے معذرت کی ہے۔ اب سوری کس طرح سے کیا گیا ہے یہ میں آپ کو بتانا میں نے، کیونکہ اپنی عید کا تہوار چھوڑ کر کوئی احسن اقبال کے گھر کیوں جائے گا سوری کرنے کے لیے؟ اپنے بچوں کے ساتھ وہ عید نہ کرے اور سوری کرنے کے لیے وہاں پر چلا جائے، ایسے تو نہیں ہوتا۔ اور جہاں تک رہی بات کہ وہ اپنی مرضی سے وہاں پر گئے ہیں، ایسا بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کے اوپر پوری کی پوری سول ایڈمنسٹریشن ایکٹیو ہو چکی تھی۔ میں نے آپ کو بتاتا ہوں کہ کون سی ایجنسی تھی۔ اب ناظرین گرامی، جو احسن اقبال صاحب کے حوالے سے جس طرح سے عطا تارڑ صاحب ایکٹیو ہوئے ہیں، اور عطا تارڑ صاحب کو ٹاسک دیا گیا تھا، اور پھر ان کو جو اس فیملی کو مقدمے کی دھمکی دی گئی تھی کہ اگر آپ نہیں جائیں گے، اگر آپ سوری نہیں کریں گے تو آپ کے اوپر مقدمہ دائر کر دیا جائے گا، اور ان کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئی تھیں۔ اور اس پر اسپیشل برانچ جو آئی بی کی اسپیشل برانچ ہے وہ انوالو تھی، پھر پولیس جو ہے وہ انوالو تھی، پولیس کی جانب سے پریشر بلڈ کیا گیا، مقدمے اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئی، جس کے بعد یہ فیملی جو ہے وہ ناروال پہنچی، اور وہاں پر انہوں نے ان کے ساتھ معذرت کی کہ جی یہ جو معذرت۔ اب حیرانے کی بات یہ نا، دیکھیں یہ جو ایک پورٹرے کرنے کی، انجیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ ولنگلی وہاں پر آئے ہیں، اور انہوں نے آ کر یہ تمام تر جو ہے وہ حالات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے غلطی کی، انہوں نے معذرت کر لی، میں نے ان کو معاف کر دیا۔ پھر یہاں تک بیان دیا گیا کہ میں پہلے بھی کوئی قانونی چارہ جوئی کا حق جو ہے وہ میں مطلب اس کے اوپر کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں کرنے والا تھا، احسن اقبال صاحب کی جانب سے کہا گیا۔ اب حیرانی کی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو چور کہہ رہے ہیں تو چور جو ہے وہ تو عمران خان بھی کہتا ہے، اور عمران خان کے جو پیروکار ہیں، فالوورز جو ہیں، وہ بڑے تگڑے ہیں، ان کا مائنڈ بڑا کلیئر ہے، ان کو وہ گھبراتے نہیں۔ انہوں نے آپ کے منہ پہ کہہ دیا نا، تو ایسے نہیں ہے کہ وہ شرمندہ ہو کر، بلکہ ان کو جس طرح سے پریشرائز کیا گیا، اس پریشر کی بنا پر آپ کی سول ایڈمنسٹریشن پوری کی پوری ایکٹیو ہو چکی تھی، جس کے بعد یہ تمام تر معاملات ہوئے اور سوری ہوا۔ تو ناظرین یہ تھی کچھ اہم اور لیٹسٹ اپڈیٹس جو کہ آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔